अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं चौधरी इरफान ज़ेर की ख़ास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। नाज़रीन, आपने वन मैन आर्मी का अक्सर सुना होगा कि एक सिंगल आदमी क्या कुछ कर सकता है। इसकी प्राइम एग्जांपल हमारे पास हमारे हीरो, हमारे लेजेंड अरशद नदीम है। एक ऐसा शख्स जिसके पास जेवलिन ख़रीदने के पैसे नहीं थे, और जब वो प्रैक्टिस करता था तो बांस के साथ प्रैक्टिस करता था। फ़ंड्स की बात की जाए तो उसके पास फ़ंड्स नहीं होते थे, गवर्नमेंट उसको फ़ंड रिलीज़ नहीं करती थी। कोविड आया, कोविड में वो घर चला गया, जहाँ दूसरी तरफ नीरज चोपड़ा जर्मनी में प्रैक्टिस कर रहा था, वो अपने गांव मियां चन्नू में प्रैक्टिस कर रहा था। वो बेस्ट फैसिलिटी अवेल कर रहा था, ये बांस के साथ प्रैक्टिस कर रहा था। अभी रिसेंटली भी जब इसको बार बार इंजरी आती रही तो प्रॉपर फिजियो नहीं थे, अच्छे डॉक्टर्स इसके पास अवेलेबल नहीं थे। और अभी रिसेंटली भी बात करें तो ये एक इवेंट खेल के साथ 7 जुलाई को वापस पाकिस्तान इस गर्मी, इस सफोकेशन, इस ह्यूमिड वेदर में प्रैक्टिस करने आए। वो टर्की भेजा गया नीरज चोपड़ा को, और ये मुकाबला था एक तमाम ओड्स के अगेंस्ट, तमाम डिफ़िकल्टीज़ के अगेंस्ट, तमाम प्रॉब्लम के अगेंस्ट। और जब कहते हैं ना, हमारा एज ए मुस्लिम एक बहुत स्ट्रॉन्ग बिलीफ है कि अल्लाह ताला की जब मदद साथ हो तो फिर कामयाबी आपके कदम ज़रूर आपकी चूमती है। इसकी सबसे बड़ी रीज़न मैं आपको बताऊं, एज ए स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट जो मैंने फॉलो किया है स्पोर्ट्स को, इसकी नेक नीति थी, इसकी हम्बलनेस थी, इसकी डेडिकेशन थी। 3 कंपोनेंट्स में मैं इसको समराइज़ करूँगा। सबसे पहले अल्लाह ताला का फजल करम था इसके साथ। दूसरा, इसकी माँ बाप की दुआएं, इसकी माँ की दुआएं। जिस तरह मैंने देखा टीवी पे उनकी माँ उनको दुआ दे रही थी, तो माँ की दुआ कैसे रद्द हो सकती है। और तीसरा, इसकी लड़के की अपनी हार्डवर्क, जिस डेडिकेशन के साथ, जिस एम के साथ, जिस पैशन के साथ ये खेलता रहा, जिस रेजिलियंस के साथ ये खेलता रहा। मैं काफ़ी अपने आप को समझता हूँ कि मैं लकी हूँ इन अ सेंस कि मैं इनके 2-3 दफ़ा इंटरव्यू कर चुका हूँ, इनसे दोस्ती भी थी, अक्सर बात भी होती रहती थी, और ये हमेशा जब भी इनसे कांटेक्ट किया जाता था ये रिस्पॉन्ड करते थे। और 2-3 दिन पहले भी जब मेरी इनसे बात हुई तो इनसे जिक्र किया गया, फाइनल के बारे से बात हुई, तो इनका बड़ा सिंपल एक आंसर होता था, वो ये था कि आप मेरे लिए दुआ करें, मैं अपना 100% दूंगा, अपना बेस्ट दूंगा। अच्छा, मैं जब ये कल जीत रहे थे, जब फाइनल जीत रहे थे, 12 आपको पता फाइनलिस्ट पार्टिसिपेट कर रहे थे, और जब अरशद नदीम की बारी आई तो मुझे इनकी माँ का चेहरा भी कहीं नज़र आ रहा था, क्योंकि कुछ टाइम पहले वीडियो में देखता रहा। और साथ साथ फिर मैं ये सोच रहा था कि अगर ये आज कुछ कर जाता है डिफरेंट और अल्लाह ताला इसकी मदद इसके साथ होगी, तो ये क्या नाम बनेगा पाकिस्तान का। और देखें कि 1928 में ओलंपिक्स शुरू होता है, ऑलमोस्ट प्रॉब्ली 100 साल हिस्ट्री में ये सबसे लंबी थ्रो फेंक दी, सेकंड बेस्ट भी इनकी। अभी तो ये गोल्ड के बाद सिल्वर की जो कैटेगरी है वो दूसरे किसी बंदे को देना है। अगर आप इस तरह मेरिट पे देखें कि फर्स्ट भी इसकी, सेकंड भी 91, फर्स्ट जो थी वो 92.97, और फिर सेकंड जो है वो 91, और थर्ड नंबर पे नीरज चोपड़ा की 89 थी। तो गोल्ड एंड सिल्वर तो दोनों अरशद नदीम के बनते हैं, और हिस्ट्री का रिकॉर्ड भी ब्रेक कर दिया। तो अब ये देखें कि अल्लाह ताला का कितना फजल, इतनी मदद थी इसके साथ। और ये तो ऐसे था कि जैसे, और आप ये देखें थोड़ा रिलेक्टेंट था। आप अगर इनकी सेकंड थ्रो देखें, पहली तो इनकी थोड़ी वो डिस्क्वालीफाई हो गया, थोड़ा पाँव आगे चला गया, और उसके बाद ये देखें थोड़े रिलेक्टेंट थे, और उन्होंने जो पॉइंट था उससे थोड़ा पहले ही थ्रो कर दिया। अगर ये एग्जैक्ट थोड़ा आगे जाके थ्रो करते तो शायद ये 2-3 मीटर और आगे जा सकती थी। बट नेवरदलेस ग्रेट टीम अचीवमेंट, ग्रेट पूरी नेशन के लिए न्यूज़। जिस तरह सफोकेटेड एटमॉस्फेयर के अंदर, इकॉनमी का बुरा हाल, मुल्क डिप्रेशन में, हर तरह की प्रॉब्लम, उसमें ये अचीवमेंट मेरा ख्याल है कि ऐसी नवीद लेके आई, ऐसी खुशी लेके आई है जिसका कोई जोड़ नहीं है। और ये हम बात करते हैं 92 के वर्ल्ड कप की, चैम्पियन ट्रॉफी की, 2009 के वर्ल्ड कप की, T20 वर्ल्ड कप की, ये उस तरह है, मेरी नज़र में तो उससे बड़ी है, क्योंकि उसमें पूरा एक इंफ्रास्ट्रक्चर है, टीम है, लोग हैं। ये वन मैन आर्मी है, ये एक बंदा है, सिंगल इंडिविजुअल बंदे ने बताया कि भाई आप जो कुछ मर्जी कर लें, ये एक बंदा भी दुनिया चेंज कर सकता है। और उसकी प्राइम एग्जांपल एक मियां चन्नू का आम सा लड़का, मजदूर, वो अरशद नदीम है। अल्लाह ताला इसको ढेरों नवाजे, खुशियाँ, इसको इज़्ज़त, शोहरत, दौलत सब कुछ दे। ये लोग इज़्ज़त के और शोहरत के हकदार हैं। मैं कल सोच रहा था, मैं न्यूयॉर्क में था, तो पाकिस्तान जब इंडिया से हारा और जिस तरह अवाम हमारे डिप्रेस हुए, सोशल मीडिया पे आम लोग क्रिकेट से, जिसे कहते हैं ना, पूरे मायूस हो गए। मुतनफ़र का वर्ड मेरा ख्याल है ज़्यादा अप्रोप्रिएट है। मैं सोच रहा था कि उन क्रिकेटर को इससे सोचना चाहिए, इन हॉकी प्लेयर्स को भी जो चल खेलते हैं अभी थोड़ा बहुत जोर लगा रहे हैं, कि हम क्या अचीव कर सकते थे, और हम जो अपनी ईगो, अपनी ज़ात, अपना पैसा, अपना एटीट्यूड,
اپنے کالر کھڑے کرتے ہیں جی ہم سپر سٹار ہیں. تم کس چیز کے سپر سٹار ہو؟ سپر سٹار یہ لڑکا ارشد ندیم ہے. پہلے اس قابل تو ہو. میری ایوریج یہ میرے یہ رنس بھائی کسی کام نہیں ہے. یہ نیشن یاد رکھے گی. جو ملک کے لیے لڑتا ہے, جو کھڑا ہوتا ہے, جو وکٹری دلواتا ہے, وہ سب سے اوپر ہے, وہ لیجنڈ ہے. ہم ایسے پلیئروں کو ایز اے نیشن ایسے لوگوں کو سر پہ بٹھائیں گے. ہمارا حق بنتا ہے کہ ایسے لوگوں کو سر پہ بٹھائیں, ان کو پیار کریں, ان کو لاڈ کریں, ان کو سب کچھ دیں جو کچھ ہو سکتا ہے. میں کہتا ہوں اس کو اربوں روپیہ بھی دے دیں کم ہے, کیونکہ اس نے پروف کیا. اس نے پاکستان کا جھنڈا 200 اب دیکھیں نا 205 ممالک تھے اور 10,605 کے قریب ایتھلیٹ نے پارٹیسپیٹ کیا پوری دنیا میں پاکستان کا جھنڈا. اور جب گولڈ میڈلس کی لسٹ آئے گی تو پاکستان بھی کہیں کھڑا ہوگا. صرف 7 لوگوں نے پارٹیسپیٹ کیا تھا اس اولمپک میں, صرف 7 لوگوں نے, اور 7 لوگوں میں سے ایک ارشد ندیم جو گولڈ لے کے آیا. یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. ہمیں جتنا اس کو اپریشیٹ کریں, جتنا اس کو سپورٹ, جس طرح میں نے اپنے ریگولر شوز میں کہا, اس کو ہر حال میں سپورٹ کرنا ہے. ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس نے پروف کر کے دکھایا. پھر میں یہ کہوں گا اللہ تعالیٰ کی مدد, اس کی ماں باپ کی دعائیں اور اس کی ہارڈ ورک نے اسے کیا ہے. اب یہ دیکھیے گا, اب وہ پاکستان آئے گا, ہر بندہ کریڈٹ لینے کے لیے ساتھ کھڑا ہوگا کہ جی ہم نے کیا تھا, ہم نے اس کے لیے یہ کیا تھا, ہم نے وہ کیا تھا. سب بکواس ہے, کسی نے کچھ نہیں کیا. میں نے جتنا اس کو فالو کیا, میں نے جتنا اس کو کیا, اپنے ہر بندے نے اپنی کیپیسٹی سے کم اس کے ساتھ کوآپریٹ کیا. یہ پیورلی اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ اور اس کی ہارڈ ورک کی وجہ سے اس کو یہ رزلٹ ملا ہے. کسی نے کچھ نہیں کیا. اور آگے یہ ایک پوائنٹ ہے اس ہماری گورنمنٹ کے لیے اور ایز اے نیشن بھی, لڑکوں کے لیے سیکھنے کے لیے یہ ہے کہ ارشد ندیم تمام ڈسپائٹ آف آڈس, آپ کہتے ہیں میرے پاس یہ نہیں, میرے پاس وہ نہیں, میرے پاس وہ نہیں, اس نے کر کے دکھایا کہ بھائی کچھ بھی نہ ہو تو آپ سب کچھ اچیو کر سکتے ہیں. یہ تو میسج ان کے لیے چلا گیا. گورنمنٹ لیول پہ یہ ہے کہ اب آپ نے ہر ایک کو ویلیو کرنا ہے. ون سپورٹ نیشن, اس کو ہر حال میں سپورٹ کرنا ہے. ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں اور اس نے پروف کر کے دکھایا. پھر میں یہ کہوں گا اللہ تعالیٰ کی مدد, اس کی ماں باپ کی دعائیں اور اس کی ہارڈ ورک نے اسے کیا ہے. اب یہ دیکھیے گا, اب وہ پاکستان آئے گا, ہر بندہ کریڈٹ لینے کے لیے ساتھ کھڑا ہوگا کہ جی ہم نے کیا تھا, ہم نے اس کے لیے یہ کیا تھا, ہم نے وہ کیا تھا. سب بکواس ہے, کسی نے کچھ نہیں کیا. میں نے جتنا اس کو فالو کیا, میں نے جتنا اس کو کیا, اپنے ہر بندے نے اپنی کیپیسٹی سے کم اس کے ساتھ کوآپریٹ کیا. یہ پیورلی اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ اور اس کی ہارڈ ورک کی وجہ سے اس کو یہ رزلٹ ملا ہے. کسی نے کچھ نہیں کیا. اور آگے یہ ایک پوائنٹ ہے اس ہماری گورنمنٹ کے لیے اور ایز اے نیشن بھی, لڑکوں کے لیے سیکھنے کے لیے یہ ہے کہ ارشد ندیم تمام ڈسپائٹ آف آڈس, آپ کہتے ہیں میرے پاس یہ نہیں, میرے پاس وہ نہیں, میرے پاس وہ نہیں, اس نے کر کے دکھایا کہ بھائی کچھ بھی نہ ہو تو آپ سب کچھ اچیو کر سکتے ہیں. یہ تو میسج ان کے لیے چلا گیا. گورنمنٹ لیول پہ یہ ہے کہ اب آپ نے ہر ایک کو ویلیو کرنا ہے. ون سپورٹ نیشن نہ بنے, آپ کرکٹ کے پیچھے نہ بھاگے ضرور, اوبیسلی آپ کا چلیں انٹرسٹ ہے, بٹ ہاکی کو بھی اس طرح پیار کریں, جیولن کو اس طرح پیار کریں, باکسنگ کو, اسکواش کو, ہر ایک کو کریں. جب آپ پرائورٹیز میں ڈالیں گے تو آپ کو رزلٹ ملیں گے. اور آپ کی ریکگنیشن, میں بار بار اپنے شوز میں کہتا ہوں کہ صرف سپورٹس آپ کو دنیا میں ریکگنائز کرواتی, اور کوئی چیز نہیں کرواتی. آپ کو کسی اور چیز نے اگر کروایا ہے تو بات کر لیں. یہ صرف سپورٹ ہی ہے جس نے ابھی تک پاکستان کو دنیا میں لائیو رکھا ہوا ہے. تو فار گاڈ سیک اس کی قدر کریں, اپنے اس کو لے کے چلیں. پاکستان ہمیشہ اوپر رہے گا. اور یہ جشن آزادی کا جو تحفہ ارشد ندیم نے دے دیا ہے, ہم انشاءاللہ سب مل کے اس کو سیلیبریٹ کریں گے. اور جب آئے گا ہم کوشش کریں گے اس کو لینے بھی جائیں, اس کو استقبال بھی کریں, اور اس کو سلوٹ اور سلام بھی کرتے ہیں, اس کو بھی, اس کی فیملی کو بھی, اور خصوصاً اس کے پیرنٹس کو بھی. تو اس کو دعاؤں میں سب یاد رکھیں. پاکستان اسی طرح چمکتا دمکتا رہے, اس طرح خوشیاں ملتی رہیں. یہ ہم سب کا پاکستان ہے, اس سے پیار کیجئے. ارشد ندیم کو پیار کیجئے, اس کو سلوٹ کیجئے. میرا خیال ہے کہ یہ آزادی کا اس سے بڑا تحفہ سب کے لیے نہیں ہو سکتا. پاکستان کا اللہ تعالیٰ حامی و ناصر ہو. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.